मुल्क भर में आटे की कीमत रवां साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई है। आटा 600 रुपए, गंदुम एक हफ्ते में 1000 रुपए फी मन महंगी। लाहौर में अगस्त के शुरू में 20 किलो आटे का थैला 1400 रुपए का था, जो अब 1700 रुपए का हो गया है। एक और खबर के मुताबिक पैराफोर्स अथॉरिटी गंदुम, आटा और रोटी के निर्ख कंट्रोल ना कर सकी। पंजाब में पैराफोर्स अथॉरिटी का कयाम अवाम को महंगाई से निजात ना दिलवा सका। ये हो ही नहीं सकता। वो हमारे बड़ा प्यारा दोस्त अल्लाह बख्शे सरगोदे का था, मकबूल, वो कहा करता था चब्बल भिरा। ये सरगोदे का कोई एक्सप्रेशन है, मुझे आज तक नहीं भूलता। तो ये चबल हैं, चबल नहीं कह रहा मैं, चबल। ये काम मसनूई तरीके से मुमकिन ही नहीं है। ये अनपढ़ नहीं है, ये महान पढ़ है। सप्लाई एंड डिमांड इकोनॉमिक्स के बुनियादी तरीन जो उसूल होते हैं उनमें से एक है। नहीं हो सकता। पैराफोर्स की करेगी पैराफोर्स, मुझे ये समझा दो तुम, उसका क्या ताल्लुक है? ये इक्तसादियात की बुनियादी सी बच्चगाना फर्स्ट ईयर में जाके, अब तो मुझे नहीं पता कि स्कूलों में पढ़ाई जाती है कि नहीं, हमारे ज़माने में तो फर्स्ट ईयर से होता था इकोनॉमिक्स। तो जो बुनियादी बातें फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में स्टूडेंट्स को बताई सिखाई जाती, ये बिल्कुल बुनियादी लॉ ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी और ये सप्लाई एंड डिमांड, ये बुनियादी सी चीज़ें, ये आर्टिफिशियली हो ही नहीं सकता। ये बिल्कुल ऐसे है। देखो बात सुनो, गोएबल्स प्रोपेगेंडे का अल्लाह माफ़ करे, पता नहीं इमाम और देवता समझा जाता है, लेकिन पूरी दुनिया का सोशल मीडिया या 1 करोड़ गोएबल्स इकट्ठा हो जाए, इस काम के जितने जीनियसेस हैं उनको इकट्ठा कर लो और प्रोपेगेंडा करो। भूखे लोगों को कन्विंस करो कि उनका पेट भरा हुआ। हद होती है हर चीज की। अदरवाइज कुछ बुनियादी असूल होते हैं जिनको आप वायलेट नहीं करते। भूख है, इसका क्या करोगे तुम? इसका इलाज रोटी का सवाल है, जवाब जेदा रोटी है, खत्म। इन्होंने को लोगों को अप्लाइज करना होगा, वोट बैंक में इन्होंने को नौकरियां शौकरियां देनी होंगी, ये वो सारा इस तरह का मामला होगा। अदरवाइज ये उनका काम है। या मुझे बताओ, ये पैरा फोर्सेस अथॉरिटीज और ये इनका काम नहीं है। इसके पीछे फैक्टर्स बिल्कुल टोटली डिफरेंट हैं, लेकिन ये जहालत के मारे हुए हैं। इनको खैर पता नहीं, इतना जाहिल भी हो नहीं सकता कोई। सप्लाई एंड डिमांड की बात है भाई। बात सुनो, हमारे मुल्कों में घुस गया वो सारे का सारा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में खुराक की कमी थी, वो ख़ास तरह की चीज़ें इस्तेमाल शुरू नहीं है मुल्कों में, आज तक जारी हैं, वहाँ बंद हो चुका है सारा कुछ। कोई टेम्पररी को ये हल्का फुल्का को लतीफ़ा, आपने कोई खैरात बांटनी है, ये करना है वो करना है, तो अदरवाइज बेसिक रियलिटी सप्लाई एंड डिमांड खत्म हो गई। और बात सुनो, मैं हर पढ़े लिखे बंदे से एक सवाल पूछता हूं। एक आदमी है, ये इस तरह भत्ता वसूल रहे हैं, इस तरह जगह टैक्स ले रहे हैं इनकम टैक्स के नाम पे। इनकम टैक्स लेने का हक नहीं। जो एक खास लेवल से कम आमदनी वाले आदमी का वो डेफिसिट पूरा नहीं करती। मसलन हमारे जो सो कॉल्ड काबरी ने मिलकर बैठेंगे जी, ये एक फैमिली ऑफ 6 पीपल, 6 बंदों का खानदान, 3 बच्चे, माँ बाप में मियाँ बीवी हो सारा। वो मिनिमम किराए के घर में रहता हो तो कितना खर्च चाहिए उसको, ये तय कर लो ना। औखा काम है। उसको चाहिए 1.5 लाख, इनकम है उसकी 50,000, तो 1 लाख दो, ताकि जब उसकी आमदनी 1.5 लाख यानी उसकी जरूरतों से आगे जाए, उसमें हिस्सा लो। ये क्या करते हैं? ये क्या है? इनकम टैक्स अगर एक मिनिमम जो स्लैब है उसका, किसी भी एक एवरेज खानदान का 6 बंदे, 7 बंदे, 8 बंदे, जितना भी किराए का घर, अगर उसकी आमदनी उससे कम है तो उसको सपोर्ट करो। फिर तुम्हें यह हक पहुंचता है कि जब उसकी वो आमदनी का ग्राफ ऊपर चला जाए तो उसमें अपना हिस्सा वसूलो। लेकिन नहीं,
وہ ضیاء کہا منافق جی پتہ نہیں زکات فلانا، وہ کیڑا زکات میں دینا چاہتا ہوں، پتہ نہیں کیا پوچھا بھی تھا ایک بار اپنے کنسلٹنٹ سے، یار یہ انہوں نے کہا جی وہ تو یا شوکت خانم SOS فلانا، تو یہ اس طرح کے اداروں کو آپ دیں گے تو میں نے کہا یار میں کیسے دوں ان کو، میرے تو ارد گرد بڑی متمول بستی ہے، لیکن یہاں گارڈز ہیں، چوکیدار ہیں، خاکروب ہیں، ایوری بڈی از انڈر پیڈ، آئی او ٹو دیم. چھوڑو یہ جھوٹ پہ کھڑا ہے سب، یہ فیک ہے، فیک. یعنی پچھلے سوال کے جواب میں کرپشن کی وجہ سے بند کرو تو پھر تھانے بھی بند کرو. انہیں جی نہیں کرپشن کتنے ہونی، محکمان ہار عام آدمی کا اس سے واسطہ نہیں پڑتا، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کتنی بڑی واردات. ان کے جو ہوتے ہیں وہ پتہ نہیں SD تو پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. جاؤ جا کے ان کے حال دیکھو، کبھی ان کی آمدنیاں دیکھو، ان کے خاندانی پس منظر دیکھو، اور پھر ان کے اثاثے دیکھو، تو سارا کچھ ہی بند کرو پھر. حسن صاحب، متفرق رپورٹس کے مطابق لاہور میں کرائم کی شرح کم ہو رہی ہے، لندن نیو یارک سے بھی کم کیسز رجسٹر ہو رہے ہیں. 15 کی کالز میں 70% چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں 60% کمی ہوئی ہے. آپ کے خیال میں ایسا کیسے ممکن ہوا؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ مجھے پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے آپ کو پراپر حوالہ دینا چاہیے تھا، کل کر لینا، پرسوں کر لینا، لیٹس چیک اٹ. لیکن اگر دیکھو بات سنو، جہاں کمٹمنٹ اور کمپٹنس یہ اکٹھی ہو جائے نا، اس کا کمبینیشن، تو ہر ٹارگٹ اچیو ہو جاتا ہے. میں اتفاق سے 1-2 دفعہ اس نوجوان کو مل چکا ہوں جس کے ساتھ یہ اس کا ہے معاملہ، DIG ہے فیصل، ینگ بوائے، ویری گڈ لکنگ. تو جیسا وہ دیکھنے میں اس کی پرسنالٹی اچھی ہے تو ویسی پرفارمنس اچھی ہوگی. مجھے نہیں پتا، اور میں اب بھی تمہیں بتاؤں، اٹس ٹو گڈ ٹو بلیو. بہت بڑی بات کر دی ہے آپ نے. 15 کی کالز میں 70%، چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں 60% کمی. اس کو ویریفائی کرو، کل چیک کرنا. لیکن اگر یہ ہوا ہے تو پھر میرے ذہن میں آ گیا ہے، میں ایک آدھ بار ملا ہوں اس نے، ویری گڈ لکنگ ینگ مین، اچھا بیک گراؤنڈ، یہ وہ. پھر تو وہی ہے، کمپٹنس ہے اور کرپشن نہیں ہے. اللہ خیر سلام، بنیادی بات. چلیں نیکسٹ خبر. اخباری خبر کے مطابق پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے منگل کو اس پر شدید حیرت کا اظہار کیا کہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان SECP کے چیئرمین کی سالانہ تنخواہ 4 کروڑ 10 لاکھ روپے ہے. PSC کے چیئرمین جنید اختر نے سوال اٹھایا کہ ایک ایسا ملک جو معاشی مشکلات کا شکار ہے وہ اس طرح کے پیکیجز کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ ایک تو چیئرمین صاحب جو PAC کے ہیں، انہوں نے بڑا مہربان ہاتھ تھولا رکھا ہے، جو معاشی مشکلات کا، وہ قرضوں کا اور بھوک ننگ کا شکار ہے، سیدھی بات کرو. اچھا، تو اس کا جواب تو ہزاروں بار ہم اپنے پروگرام میں ریپیٹ کر کے دیکھو. یہاں صرف لوٹ مار، لیکیج اور پلفریج اس ملک میں، اگر وہ میں کنٹرول کرنے کا نہیں کہہ رہا، کیونکہ جہاں انسان ہوتا ہے وہ جرم اور گناہ ہوتا ہے، کرپشن بھی ہوتی ہے، اس کو اس کی حدود میں لے آؤ. کس کو؟ لیکیج، پلفریج، کرپشن، یہ وہ جو بھی ہے، یہ ملک وائبل ہے. چوک پہ پھانسی دے دینا مجھے. جو اس ملک کو لوٹ کے باہر لے جایا جاتا ہے مسلسل، اور گوائیاں ہیں. آپ دنیا کے کسی ڈھنگ کے شہر میں، ملک میں چلے جاؤ، پاکستانی آپ کو بتاتے ہیں فلانے دی، فلانے دی، فلانے دی. کہتے ثبوت لاؤ. اچھا، ایک کباش، ایک لفنگا، ایک تلنگا، ایک معصوم سکول جاندی یا کالج جاندی، بچی نو آنکھ مارے، بچی شکایت کرے تو کوئی ثبوت لا. حالات ثبوت ہوتے ہیں.